ਲਓ ਜੀ, ਕੱਲ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਅੱਜ ਦੇ ਦੋਸਤ ਤੇ ਕੱਲ ਦੇ ਦੋਸਤ ਅੱਜ ਦੇ दुश्मन। मौलाना फजल रहमान साहब खिताब कर रहे हैं तो मैं तो अजीब अपनी आंखों से ये देख रहा हूँ कि मौलाना साहब खिताब कर रहे हैं और पीटीआई वाले तालियां बजा रहे हैं और डेस्क बजा रहे हैं। आहा, वाह भाई, चश्मे फलक ने, आसमान ने ये दिन भी दिखाना था। मैं कहता हूँ इमरान खान ने जितनी मौलाना साहब की तज़हीक की हुई है, मौलाना साहब की तज़लील की हुई है, मौलाना साहब को खज्जल ख्वार किया हुआ है, उसने किसी को भी नहीं किया। और जितना मौलाना फजल रहमान ने इमरान खान को यहूदी एजेंट बनाया हुआ है, बैरूनी ताकतों का गुमाश्ता कहा हुआ है, जितना उन्होंने यहूदी लाबी और इस्लाम का दुश्मन करार दिया है, आज एक दूसरे की हिमायत कर रहे हैं। असद कैसर ने तकरीर की है कि जनाब हमें जलसा करने की इजाज़त दी जाए, तो मौलाना फजल रहमान ने कहा जी कि बिल्कुल मैं इनकी तायीद करता हूँ, इनको जलसा करने की इजाज़त दें। बड़ी अहम बातें की हैं मौलाना साहब ने। हाँ, हंस हंस के मेरे कत्ल की बातें करते हैं गोया जैसे न करेंगे, करते हैं वो ऐसे जैसे न करेंगे, यानी हंस हंस के मुझे वो कत्ल कर रहे हैं, लगता है कि नहीं करेंगे लेकिन वो करेंगे। तो मौलाना साहब ने सवाल उठाया है, क्या ये असम्बलियाँ अवामी नुमाइंदा हैं या एस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदा है? ये नहीं कि उन्होंने कहा है कि ये एस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदा है, ये अवामी नुमाइंदा नहीं है। उन्होंने तो ये भी कह दिया कि इन असम्बलियों में बैठना हमारे लिए काबिल शर्म है। तब तो मैं कह रहा था कि शायद मौलाना साहब कोई इस्तीफ़ा दे देंगे और कहेंगे मैं इस असम्बली में नहीं आता। अभी इसी तकरीर के दौरान मौलाना साहब की तकरीर को जनाब सरकारी टीवी ने बंद कर दिया, जिसकी वजह से ये जियो वाले ने ऐलान किया कि जी मौलाना की तकरीर को सरकारी तौर पे चूँकि बंद कर दिया गया है, इसलिए हम थोड़ी देर तक आपको दिखाएंगे। तो अभी पता नहीं उन्होंने खोला है कि नहीं खोला। खोल है। वो एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहे थे तो उन्होंने स्विच ऑफ कर दिया। नहीं करना चाहिए भाई, नहीं करना चाहिए स्विच ऑफ। बोलने दो ताकि अवाम की आवाज़ जो है वो सही जगह पे पहुंचे। हम तो सर जी इस चीज़ के कायल हैं कि जो हक सच है ना उसकी बात करनी चाहिए, ठीक है। लेकिन इधर आपको कोई समझ नहीं आएगी, मैं जितना मर्जी आपको समझाता रहूं। पहले इमरान काफिर था, मौलाना फजल रहमान डीजल था, अब इमरान जमहूरी हो गया और मौलाना फजल रहमान उनका कायद हो गया। तो इसका आप खुद ही अंदाज़ा लगाएं, हमारे लिए एहतराम की जगह है। वैसे मैं मौलाना साहब को एक चीज़ बड़ी अच्छी वो कहूँगा, वो ये कह रहे हैं कि हमारे ये हमायती रहे हैं, हम एक ही हुकूमत में रहे हैं, हम उनका एहतराम करते हैं, लेकिन हम ये सवाल पूछते हैं कि ये असम्बलियाँ कितने की बेची गई हैं और कितने में ख़रीदी गई हैं। ये मौलाना साहब ने, सर जी ये बहुत ख़तरनाक सवाल है। और उन्होंने कहा जी कि आप मुस्लिम लीग नून की बात करते हैं, मुस्लिम लीग नून के जो सीनियर लीडर हैं वो कह रहे हैं कि हमें इस असम्बली की समझ नहीं है। बताएं, वो कह रहे हैं कि ये क्या हो रहा है। सर जी वैसे गाल तो बड़ी मज़े दी नहीं। अब जैसे इमरान खान वो महमूद चकजई के बारे में कहा करता था ना कि ये ऐसे चादर लेके आ जाता है तो ये नंबर 2 बंदा है और ये है। ये मौलाना फजल रहमान साहब को भी ये अपना नुमाइंदा अपना कायद बनाएंगे, क्योंकि इमरान तो सर जी, इमरान ने अगर मौलाना साहब को कायद बना लिया तो उसका फ़ायदा मौलाना को होगा, जिसकी 7, 8, 10 सीटें हैं ना, उसका फ़ायदा इमरान को होगा।
عمران ہر بندے کو استعمال کرنا جانتا ہے کہ وہ کیسے استعمال کرے گا. میں تھوڑی سی گفتگو آپ کو مولانا صاحب کی سنا دیتا ہوں، لیکن یہ وہ کہتے ہیں نا کہ جناب چشم فلک یہ کیا کیا دیکھ رہی ہے. کہتے ہیں بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے. یہ تماشا لگا ہوا ہے، ڈگڈگی باج رہی ہے. ہاں ایک مولانا صاحب نے ایک حدیث بیان کی ہے، میں وہ بھی سناتا ہوں، پھر آپ کو ڈائریکٹ مولانا صاحب کی تھوڑی سی گفتگو بھی سناتا ہوں. وہ یہ ہے گفتگو، مولانا صاحب نے کہا جی ایک حدیث ہے کہ مائیں مالکن جمے گی. جو ماں ہے نا وہ جو پیدا کرے گی اولاد، وہ ان کی مالک ہوگی، یعنی کہ ماں نکرانی ہو جائے گی. اور ماں تو انہوں نے کہا جی اس کا مطلب آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ حکومت کے انڈر ہوتی ہے، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم آرڈر لے کے آپ کو بات کریں گے، آرڈر لے کے. ٹھیک ہے، تو بہرحال یہ بات ہے. آپ دیکھیں کہ مولانا صاحب کی تقریر تھوڑی سی آپ سن لیں. اس وقت تو مولانا صاحب ہیپی موڈ میں ہنس رہے ہیں تھوڑے سے. پی ٹی آئی کو جلسہ کی حق دینے کی حمایت کرتا ہوں. کیا صورتحال رکھتی ہے؟ قرضوں پہ ہم زندگی گزار رہے ہیں. یہ عوام کی نمائندہ پارلیمان یا اسٹیبلشمنٹ کی ترتیب دی گئی ہے. ہم پارلیمان کی حیثیت سوال سے نکالیں گے یا مزید دھنستے چلے جائیں گے. ملک کو کیوں بتا رہے ہیں آپ لوگ؟ سیاسی آدمی سے بات کرنی ہو تو وہ عمران ہی کہہ رہا ہے میں آرمی چیف سے بات کرتا ہوں. لاہور سے ذرا سفر کریں اور آئیں ذرا. میں آپ کو دعوت دینا چاہوں گا ڈیرہ اسماعیل خان میں، ٹانک میں، وزیرستان میں، لکی مروت میں، باجوڑ میں. آپ وہاں آ کر ذرا دیکھ تو لیں کہ ہماری وہاں کیا حالت ہے. ہمیں تو الیکشن میں نکلنے نہیں دیا گیا. تو زمینی میں آ جاتے. ایک طرف طالبان کی طرف سے اعلان ہوتا تھا کہ ہم الیکشن میں کوئی کارروائی نہیں کریں گے، یہ 18 کی بات. دوسری طرف ہمیں دھمکیاں ملتی تھی. پھر ادھر سے ہمیں چٹھیاں ملتی تھی کہ آپ تھریٹ لیٹر آ جاتے تھے کہ آپ نہ جائیں. پبلک سے رابطہ ہی نہیں کرنے دے رہے. یہ پہلا خطاب ہے مولانا صاحب کا، پہلا. اور جو ہی الیکشن گزرا سارے تھریٹ لیٹر ختم ہو گئے، خیر خیریت ہو گئی. اب نہ وہاں ہمیں کوئی قتل کرنے والا ہے، نہ کوئی دہشت گرد ہے، نہ کچھ ہے. لیکن یہ بات جو ہمارے ان علاقوں سے متعلق لوگ ہیں یا بلوچستان سے متعلق لوگ ہیں، چاہے وہ پشتون بیلٹ ہے یا بلوچ بیلٹ ہے، وہاں پر کنٹرول ریاست کا نہیں ہے. اور میں بڑے ادب سے کہوں گا، مجھے یہ لفظ نہیں کہنا چاہیے، لیکن حقائق کو سامنے لاتے ہوئے کہنا پڑ رہا ہے کہ پاکستان اس وقت ایک غیر محفوظ ریاست ہے. یہ کیا مولانا صاحب کہہ رہے ہیں. ظاہر ہے مولانا صاحب تو بہت وہ تیز وہ کر رہے ہیں اس وقت. سر جی اتنی شدید ہوا اور یہ آپ گھٹائیں دیکھ رہے ہیں نا، اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے. یہ بہت شدید گھٹائیں آ رہی ہیں، شدید. یہ دیکھیں جی، یہ موسم بھی آپ دیکھ لیں. سیاسی موسم بھی گرم ہے اور یہ والا بھی بہت گرم موسم ہے. یہ دیکھیں، یہ تو طوفانی بارشوں کا پیش خیمہ ہے جی. بہت طوفانی بارشیں ہونے والی ہیں، بہت. یہ معمولی جھونکا نہیں ہے، معمولی. چلیں دعا کریں خیر خیریت سے یہ سارا کچھ ہو جائے. بارشیں تو بہت تیز ہوئی، ابھی بارش ہو بھی رہی ہے ہلکی ہلکی. اور
بہت کالی گھٹائیں بھی آ گئی ہیں. ٹھیک ہے.